बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और बैरून पाकिस्तान मुझे सुनने वालों, मुझे देखने वालों, आप सबकी खिदमत में मेरा मुअद्दबाना सलाम और आपके लिए सेहत व सलामती, रिज़्क और इज़्ज़त की ढेरों दुआएं। आज 5 जून जुमे की सपहर और मैं आपकी खिदमत में हाजिर। आपने ये खबर तो सुन ली होगी कि गजा पर और जनूबी लुबनान पर ताबड़तोड़ हमले शुरू कर दिए हैं इजराइल ने। इजराइल के इस अमल के रद्दे अमल में यमन के हुसियों ने बाबुल मंदब बंद कर दिया है। ईरान ने टोटली बंद कर दिया है आबनाए हुर्मुज़ को और अपनी फौजें चाको चबंद कर दी है। मिसाइल गाड़ दिए गए हैं जो ऑलरेडी गड़े हुए थे और पहाड़ों के अंदर जो भी उनका जेरे जमीन सिलसिला है कि वहीं से गाड़ी निकलती है, गाइडेड मिसाइल वो चलाते हैं और फिर आपने माजी में देखा कि क्या कुछ उसका नतीजा निकलता है। जो निकला वो सऊदी अरेबिया में भी आपने देख लिया, कतर, कुवैत, बहरीन और यूएई में भी देख लिया, आपने इजराइल के कल्ब में भी देख लिया, तल अबीब में। अब एक दफा फिर जंगी माहौल पैदा हो गया है। लेकिन मैं आज रिकॉर्ड करवाने के लिए आपको बता दूं नाज़रीन इकराम कि जब किसी गलीज जानवर की मौत आती है तो मस्जिद की तरफ मुंह करता है, अपने पलीत पांव वहां रखता है। इसी तरह जब अल्लाह तबारक व तआला ने किसी को उसके अंजाम बद तक पहुंचाना हो तो सबसे पहले उसकी अकल मारी जाती। इजराइल की अकल मारी जा चुकी है। वो क्यों, सुन लिए नाज़रीन इकराम, और जो मैं कहूं उसे नोट कर लीजिए और गवाह रहिए कि आज तक मैं जो आपको कहता चला आ रहा हूं वो वैसा ही होता चला जा रहा है। और आज जो मैं आपको कहने जा रहा हूं उसे जरा आप अपने कचरे ज़हन पर सब्त कर लीजिए, अपने याददाश्त के खाने में महफूज कर लीजिए। वो क्या? वो ये कि इजराइल जितना जुल्म उसने किया है फलस्तीनियों पर, एक नाजायज बच्चे की मानद कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बकौल जो एक नाजायज बच्चे की हैसियत होती है वही इजराइल की हैसियत है। इस हैसियत के बावजूद उसने फलस्तीनियों का जीना दुभर कर दिया। गजा की पट्टी पर उन्होंने रेत, सीमेंट और चूने से अपने घर बनाए, बसना शुरू किया और वहां भी रहने नहीं दिया। और मैं आपको बता चुका हूं, याद कीजिए, याद कीजिए, याद कीजिए नाज़रीन इकराम, मंसूबा उसका यह है कि ऐसे हालात पैदा कर दिए जाए कि एक भी फलस्तीनी गजा में ना रहे, इन सबको हवाले कर दिया जाए और फिर इन्हें तकसीम कर दिया जाए। कुछ पाकिस्तान में चले जाएं, कोई यूरोप ले ले, कोई यूनाइटेड नेशन के अदारे ले ले, इस तरह का है प्रोग्राम। और हमास को गैर मुसल्ला कर दिया जाए। और याद रखिए कि हमास को गैर मुसल्ला करने के लिए ये सारा जो प्रोजेक्ट इजराइली है, जरा गौर कीजिए नाज़रीन इकराम, आपकी फौज जो आपकी फौज है, जो आपके टुकड़ों पे पलती है, मैं कहूंगा टुकड़ों पे पलती है, जो आपके गुद्दे और आपके खून के कतरों से अय्याशी करते हैं बैठ के छावनियों के अंदर, उन्होंने क्या किया? उन्होंने बोर्ड ऑफ पीस साइन। बोर्ड ऑफ पीस क्या था? कि हमास को गैर मुसल्ला करना है। हमास अगर गैर मुसल्ला हो जाए तो नुकसान किसका? फलस्तीनियों का। नुकसान किसका? फलस्तीनी काज को। फायदा किसका? इजराइल का। ये वो ट्रीटी साइन कर चुके हैं। अब ये रास्ता तलाश कर रहे हैं। याद रखिए नाज़रीन इकराम, वादा किया हुआ है। वो जो ट्रंप कहता है ना कि बहुत अच्छा है जी ये, वो मुझे कहते हुए मेरी जुबान लड़खड़ाती है। मैं जनरल कहूंगा, ये जनरल बहुत अच्छा है आसिम मुनीर। वो इसलिए कि जनरल आसिम मुनीर ने यकीन दिला दिया है इमरान खान के खौफ के तहत कि जब मेरे सर पे छतरी रखे, चूंकि वो सोच रहा है कि उसे भागना भी पड़ेगा। सूरत हाल तो वाजे है नाज़रीन इकराम, सूरत हाल तो गिलगित बल्तिस्तान से वाजे है। अब तो इन्होंने खुद कहना चाहिए कि वो एक चाबी वाला बढ़ावा है, खानजादा, पता नहीं क्या नाम है उसका, शाहजिब खानजादा। आज उसने कहा है कि जनाब सिर्फ 2 सीटें, ऐसे लगता है 3 सीटें मिलेगी, 1 सीट मिलेगी पीपल्स पार्टी को और 2 सीटें मिलेगी पीपल्स पार्टी को और 1 सीट मिलेगी वहां से गिलगित बल्तिस्तान से नून लीग को। ये इकरार करना शुरू कर दिया। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि 100% सीट्स जो है वहां निकाल रही है, जीत रही है भारी मार्जिन से पीटीआई। अब ये भी एक खौफ है आसिम मुनीर। उन्हें यह भी पता है कि आजाद कश्मीर में क्या सूरत हाल है। उसे यह भी पता है पंजाब सारे का सारा 95% इमरान खान के साथ खड़ा है। वो कुछ ना कुछ तो भागने का, अपना मुस्तकबिल का इंतजाम करना है ना उसने अमेरिका के साथ। इसलिए उसने इजराइल को तस्लीम करके इस मुल्क से भागने का वादा कर रखा है। अंडरलाइन कर लीजिए नाज़रीन इकराम। एक और बात सुनिए, आपको याद है, याद करवाऊंगा जरूर आपको याद है जब सारी दुनिया कह रही थी कि जनाब समझौता हो जाएगा, जनाब पाकिस्तान को बड़ी इज्जत मिले, जनाब ये हो गया, जनाब क्या सफारतकारी की है जनरल आसिम मुनीर ने। मैं उस वक्त कहता हूं कि हथौड़ा और छेड़ी चलाने वाले शख्स को आप अगर ऑपरेशन थिएटर में भेज दे और साथ आरी भी दे दे और मोची जिससे जूते गाड़ता है वो उसे आर भी दे दे और धागा भी दे दे और उसे कहेंगे जाओ अंदर जाकर दिल का ऑपरेशन करो, तो अगर वो दिल का ऑपरेशन करेगा तो नतीजा क्या होगा? मरीज की लाश बाहर आएगी। इसी तरह इस नलायक, नहल, गैर हुनरमंद
शख्स ने पाकिस्तान की सफारतकारी का बेड़ा गर्क करके रख दिया है। आप जानते हैं, अभी मैंने फौरी तौर पे वक्त से पहले 2 घंटे पहले ये व्लॉग में कर रहा हूं, वो इसलिए कि अल जजीरा की खबर है, वहां से खबर तकरीबन मुसद्दका होती है कि पाकिस्तान ने राब्ता करने की कोशिश की है। ये जो परसों भी हमले हुए, जो कल भी हमले हुए और आज के हमलों को मैं अब इस व्लॉग में आपको बताता हूं। इन्होंने ईरानियों को कहा कि ऐसे करें कि सुपर पावर है अमेरिका, आप उनके साथ ये कशीदगी को ज्यादा ना बढ़ाएं, कुछ लो और कुछ दो करके ये मुआहदा कर ले। अब्बास अरागची ने जवाब दिया है कि आपने जो कुछ भी माजी में किया और आज जो आप अच्छी सोच रखते हैं ईरान के बारे में, ये सफारती लैंग्वेज है। उन्हें पता है कि यासिर मुनीर टट्टू है, टर्राल है, कठपुतली है, गुमाश्ता है, दलाल है ट्रंप का, और जो ट्रंप का कठपुतली, गुमाश्ता और दलाल होगा तो इनडायरेक्ट वो नेतन्याहू का, इजराइल का दलाल है, इजराइल का गुमाश्ता है, इजराइल का वो पपेट है। ये है इस शख्स की हैसियत, जिसके बारे में मैं आपको कहता था कि इसके हिस्से में इज्जत आएगी। बिल्कुल नहीं आएगी। सारी दुनिया कह रही थी, निकाल के देख लीजिए, चेहरे सुर्ख थे जी। पाकिस्तान को इज्जत, किस पाकिस्तान को? इमरान खान पाकिस्तान है। अगर इमरान खान की इज्जत नहीं तो किसी की इज्जत नहीं चाहिए हमें। ये याद रखिए नाज़रीन इकराम, मैं बात करता हूं टुटो, मैं बात करता हूं साफ, मैं बात करता हूं दिल की। अगर इमरान खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं, इमरान खान है तो पाकिस्तान के साथ अब हमारी दिलचस्पी है, वो नहीं है तो हमारी कोई दिलचस्पी नहीं। ऐसा पाकिस्तान कायद-ए-आज़म वापस ले जाए, ये अपनी मां के पास ले जाए, हमें नहीं चाहिए। और ये मेरी सोच नहीं नाज़रीन इकराम, मैं आपको यकीन दिलाता हूं, जिसे आप जेनजी कहते हैं, मैं जेनजी की जुबान बोल रहा हूं इस उम्र में, क्योंकि वही इस वक्त हकीकत शनास हैं। उन्होंने ही जिंदगी बसर करनी है, उन्हीं का ये मुल्क है। अगर उनका मुस्तकबिल नहीं तो क्या करनी है ये धरती? दो कायद-ए-आज़म के मजार पे जाकर वापस उसे ये सौदा कर चुके हैं और आप खामोश हैं। और मैं बताता चला रहा हूं, मैं चीखता चला रहा हूं, मैं चिल्लाता चला रहा हूं, और मैं बाम पर खड़ा होकर आवाज दे रहा हूं, और ये इनसे बचाओ अपने मुल्क को और निकलो इनके खिलाफ। और इनकी तादाद क्या है? और फकत 7 लाख। और आपकी जो हालत कर दी है, अभी जरा रुकिए, अभी ये जो बजट आने वाला है, डंडा देकर वो बजट में वो चीजें रखवाई हैं आईएमएफ ने, डंडा देकर मुंह के रास्ते निकाल के रख दिए डंडा। देखिए इसके असरात क्या होते हैं। भूख होगी, नंग होगी, बेरोजगारी होगी, चीजों को हाथ नहीं लगाया जाएगा, फिर चीजें गायब हो जाएगी, फिर अनारकी होगी, फिर आप निकलेंगे, फिर आपको समझ आएगी कि यासिर मुनीर ने आपके मुल्क के साथ अब तक क्या कर छोड़ा है। फिर आप निकलेंगे, फिर रुख करेंगे इनकी तरफ। ये होकर रहेगा नाज़रीन इकराम। आप याद कीजिए, मुझे सुनने वाले ऐसे काबिल एहतराम लोग भी हैं जो मुझ जैसे नाहंजार को अव्वल दिन से सुनते चले आ रहे हैं। वो याद करें कि मैं उन्हें कहता चला रहा था कि नाज़रीन इकराम, ये तवील रात नहीं होगी, ये खत्म होने वाली है, कोई बहुत बड़ा वाकया होने वाला है, बहुत बड़ा वाकया होने वाला है, बहुत बड़ा वाकया पेश आने वाला है। वो क्या? मैं कहता था आने वाला है, मुझे कोई कहता है कह दे, आफाक से सदाएं नविश्ता दीवार है, वो वाकया हो चुका है। ये जंग, इस जंग के नताइज से कौम की, मुल्क की और इमरान खान की भी जान छूटेगी। इन हालात से, जिन हालात से मुल्क, कौम और इमरान खान दो चार है, उन हालात का खात्मा होने वाला है नाज़रीन इकराम। चलिए एक मिसाल आपको दे देता हूं, जरा गौर कीजिए नाज़रीन इकराम, आपका काम है गौर करना। आपको इल्म है कि 1-1 बिलियन US डॉलर के कर्ज के लिए ये बकरी बन के हर चीज देने के लिए तैयार है। वहां 1 अरब डॉलर के लिए, 2 अरब डॉलर के लिए, 3 अरब US डॉलर के लिए, 3 अरब US डॉलर किस्तों के अंदर जूते खा के, शराइत मान के, सब कुछ गिरवी रख के ये किस्तों में लेने के लिए तैयार है। अगर मिल जाए तो ये फूले नहीं समाते। 37 बिलियन US डॉलर, अंडरलाइन कीजिए नाज़रीन इकराम, 37 बिलियन US डॉलर नुकसान हुआ है इन 11 महीनों के अंदर तजारती। यानी हमने जो एक्सपोर्ट किया है वो ना होने के बराबर, जो इंपोर्ट किया है, एक्सपोर्ट और इंपोर्ट एक तरफ रख दे तो हमारी इंपोर्ट जो है उसके जो पैसे हमने अदा किए हैं वो 37 बिलियन US डॉलर्स हैं नाज़रीन किराम। अब तो ये कागज खत्म कर देंगे, जाली नोट छाप छाप कर 5000 के नोट की कुव्वते खरीद रह जाएगी सिर्फ 250 रुपए की। ये आपके नोट भी अफगानी और ईरानी बनने जा रहे हैं नाज़रीन किराम। बेरोजगारी का वो आलम कि मिलें बंद हो रही हैं और खेत मजदूरों को काम नहीं मिल रहा, जिम्मेदारों ने जमीन से खौफ खाना शुरू कर दिया है नाज़रीन इकराम। बाहर से इंडस्ट्री आना, सरमायाकारी आना, वो तो दूर की बात, मुल्की सरमायाकारी यहां से भाग रहा है। और दूसरा ये आपको बता दूं कि इन्हें पता है कि ये हमारा आखिरी टर्न, इसके बाद मौत है हमारी। ये मैक्सिमम एक पटवारी से लेकर FBR के हेड तक, किसी भी वजारत के क्लर्क से लेकर वजीर तक, सेक्रेटरी, सारे के सारे इसमें लूट मार में लगे हुए हैं। और जो रास्ता भी मिलता है, हुंडी हो, कोई हुंडी हो, ये पैसा आपके मुल्क का बाहर जा रहा है, कख भी इस मुल्क में नहीं रहा।
تو اب ذرا خود غرضی کی طرف آؤں میں. آپ کو لگے گا یہ خود غرضی ہے. خود غرضی نہیں ہے ناظرین اکرام. یہی وہ حالات ہیں جن کا مجھے انتظار تھا. یہ ہو شکنجا اور ٹائٹ ہو, حالات اور خراب ہوں, تبھی جا کر یہ 26 کروڑ مردے اٹھیں گے اور گھروں سے نکلیں گے. اس بیچارے کے لیے نہیں نکلے جو ملک اور قوم کے لیے اپنا سارا آرام, سکون, عیش و عشرت تج کر کے ان کے لیے پڑا ہے. اندھا ہو گیا ہے وہ. آپ کو یونانی دیوتا کے اوپر چاہیے اندھا دیوتا, وہ چاہیے آپ کو کہ پوجا کریں آپ اس کی. کچھ خیال کیجئے, کسی جگہ سے جا کے شرم کی حد شروع ہو جاتی ہے. نکلیے, بولیے. آسم منیر کو کہہ دیا گیا ہے کہ آپ ہمارے ساتھ امریکہ کے بارے میں کوئی بات نہ کرنا. ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں ناظرین اکرام. اب بتائیے کدھر ہے آسم منیر؟ اب بتائیے وہ بیمار بکری, وہ مذاق, فطرت کا مذاق پوری قوم کے ساتھ, وزارت عظمیٰ کے منصب پر ایک کلنک کا ٹیکا. استغفر اللہ من ذالک, استغفر اللہ من ذالک, استغفر اللہ من ذالک. بتاتا چلا رہا ہوں یہ خاندان کتنا گھٹیا خاندان ہے, کتنے گھٹیا لوگ ہیں, ان پڑھ ہیں, جاہل ہیں, کرپٹ ہیں, بد کردار ہیں, اور آپ انہیں برداشت کرتے چلے آ رہے ہیں. 16 سیٹیں لے کر آئے ہیں اور حکومت کر رہے ہیں پورے پاکستان پہ, اور آپ خاموش ہیں. پاسداران انقلاب نے آج پھر کویت اور بحرین میں امریکی اڈوں پر تابڑتوڑ حملے کیے. چلے بتا دوں, انڈرلائن کر لیں, امریکہ یہ جرت نہیں کرے گا کیونکہ اس نے اس جنگ سے جو کچھ لینا تھا وہ لے لیا. وہ ہے ایکسپوجر, ننگا ہو جانا. وہ سارے طاقت کے جو زوم تھے اس کے ایک تو وہ ختم ہو گئے, اور جو طاقت کا تصور تھا دنیا بھر میں وہ بھی پاش پاش ہو کر رہ گیا. ننگا ہو گیا امریکہ. ٹرمپ کی جان عذاب میں پھنسی ہوئی ہے امریکی کانگریس کے ہاتھوں, امریکی تجزیہ کاروں کے ہاتھوں, امریکی جرائد رسائل اور اخبارات کے ہاتھوں, امریکی قوم کے ہاتھوں. یہ تو آپ سن چکے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ گالیاں دی ہیں نیتن یاہو کو, لیکن نیتن یاہو کو کہا ہے کہ چپ کر کے بیٹھ, انسان دا پتر بن کے بیٹھ, ہمیں خبر ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ میں نہیں کہہ رہا, یہ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ایٹمی میزائل مارے گا, ایٹمی جنگ شروع ہو جائے گی. روس کے تیور بھی خراب ہے, چین کے تیور بھی خراب ہے. جا کے اکیلے کر جو کر رہے ہیں. ٹیسٹر لگا کے دیکھا اس نے, جنوبی لبنان پہ حملے کیے ہیں اس نے. اب ادھر حوثی میزائل پکڑ کے آ گیا, باب المندب بند. آپ نے ہرمز کے بارے میں کہہ دیا, خبردار کسی جہاز نے ادھر منہ کیا ہماری اجازت کے بغیر. تو بظاہر تو ایک بہت بڑی اور گھمسان کی جنگ کے حالات آپ کو دکھائی دے رہے ہیں. میں کہہ رہا ہوں حالات ہیں, پیدا کر دیے ہیں, اب ایران نے کیے ہیں, اور ایران نے ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ امریکہ کے ساتھ ہم اب دروازے بند کر رہے ہیں مذاکرات کے. اس کی وجہ ٹرمپ ایک ناقابل اعتبار شخص ہے, وہ ذہنی طور پر مختل ہے, حواس باختہ ہے, اس کا پتہ ہی نہیں چلتا. اور اس نے آج بھی کہا ہے, بے شرمی اور بے حیائی اور بزدلی دیکھیے کہ ایران نے حملے کیے ہیں اس کے بیسس پہ. اور ٹرمپ کا تازہ ترین بیان الجزیرہ میں پڑھ کر سن کر ابھی میں آپ کے سامنے آ کر بیٹھا ہوں. اس نے کہا جی ہمارے مذاکرات جاری ہیں, مذاکرات کا سلسلہ جاری رہے گا, کچھ نہ کچھ لے دے کر کے ہم معاہدہ کر لیں گے. بالکل معاہدہ نہیں ہوگا, یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ عباس اراغچی وزیر خارجہ ایران نے غیر مبہم اور دو ٹوک الفاظ میں کہہ دیا ہے ناظرین کرام. اور دیکھیے ایران کا بڑا پن دیکھیے, اس نے کہا کہ یہ باز نہیں آ رہا اسرائیل. ہم شمالی اسرائیل کے مکینوں کو کہتے ہیں کہ آپ یہ علاقے خالی کر کے کہیں اور چلے جائیں. یہ شمالی علاقہ جات ہمارے نشانے پر ہیں, کسی وقت بھی ہم یہاں آتش و آہن کی بارش کر سکتے ہیں. اور جانتے ہیں یہ شمالی اسرائیل کے ایٹمی ریاکٹرز بھی اسی علاقے میں, اس کے حساس مراکز اسی علاقے کے اندر ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ شامت آئی ہوئی ہے. اور دوسری بات اور سن لیجیے ناظرین کرام, جو میں کہوں میں ذمہ داری سے کہوں گا. اگر آپ کو کسی وقت بھی میری کوئی کہی ہوئی بات مستقبل میں جا کے ثابت ہو جائے کہ یہ تو احمد یار, تو مجھے ضرور کہیے, میرا احتساب کیجیے, مجھ سے جواب طلبی کیجیے. ایران نے کہا ہے کہ ہم نے ان دنوں اتنی تیاری کر لی ہے جنگ کی, اور میں آپ کو بتاتا چلا رہا تھا ناظرین کرام, جس دن پہلے ون سائیڈڈ جنگ بندی کا اعلان کیا تھا تو میں نے تبصرہ کرتے ہوئے کہا تھا کہ اگر یہ 17 دن بھی مل گئے ہیں, ان 17 دنوں کے اندر یہ جتنا اسلحہ استعمال کیا ہے, جتنے میزائل استعمال کر چکا ہے, کوشش کرے گا ایران اسے 3 گنا میزائل وہ بنا لے. شاعرانہ گلوز سمجھ لیجیے, لیکن اس سے زیادہ بنا لے یا اتنے بنا لے, اور پھر روس اور چین سے بھی اسلحہ لے لے. آج اناؤنس کیا ہے ایران نے کہ ہماری اس وقت فوجی اور عسکری پوزیشن امریکہ نے جب حملہ کیا تھا ہم پر اس سے بہت بہتر ہے, اور ہمارے پاس اسلحہ کے انبار اس وقت سے زیادہ ہے جس دن ہم پر حملہ ہوا تھا. اب اندازہ کر لیجئے ناظرین کرام. اور بلومبرگ کی رپورٹ میں آپ کو کل بتا چکا ہوں, انہوں نے کہا جی ہم دعوے سے کہتے ہیں اس کے 90% چانسز ہیں کہ ان 47 برسوں کے اندر ایران نے جوہری ہتھیار بنا لیے ہوئے. پینٹاگن کے اہم شخص ذمہ دار کرنل ہیری نے کیا کہا
وہ بھی ذرا جائیے گوگل پہ جا کر دیکھ لیجیے. اس نے کہا جی سب کو علم ہونا چاہیے, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس کے پاس ایٹمی اسلحہ ہے, اور میں کب سے آپ کو کہتا چلا رہا ہوں, بار بار کہا, بار بار کہا, بار بار کہا, دوستانہ انداز میں کہا. اور کس بنیاد پر کہا وہ کل کی ویڈیو میں آپ کو بتا چکا ہوں. ہاں یہاں یاد آیا ناظرین اکرام کہ میری ویڈیو کو روکنے کے لیے کبھی اس کی آواز بند کر دی جاتی ہے اور کبھی اس کے نوٹیفیکیشن آگے نہیں جانے دیے جاتے. یہ سمجھ لیجئے کہ جو 42 ارب روپے کا یہ فائر وال لا کر لگایا ہوا ہے اس کی پوری زد میں ہے میرا یہ چینل. اس کی ایک ہی صورت ہے کہ دوستوں سے کہیں, رشتہ داروں سے کہیں, گروپ سے کہیں, جسے کہہ سکتے ہیں کہیں کہ زیادہ سے زیادہ اسے سبسکرائب کریں. اس سے زیادہ میں نہ کوئی منت کروں گا نہ کوئی سماجت کروں گا اس چینل کو زندہ رکھنے کے لیے, تاکہ میری آواز زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے اور پاکستان کے کوئی بھلے کی صورت نکلے. اور وہ لوگ جنہیں میں جگانے کی کوشش کر رہا ہوں, اگر ان میں سے 2-4 بھی جاگ کے تو کمال ہو جائے, کیونکہ میں سمجھتا ہوں اور قوم میں سے تو ایک شخص بھی اٹھ کھڑا ہو اور سوچ لے کہ اس ملک اور قوم کے لیے لفظ قربانی, اس کے لیے میں حاضر ہوں. تو بہت کچھ کر سکتا ہے ناظرین اکرام, ہم نے کر کے دیکھا ہوا ہے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں, میں تعداد پہ نہیں جاتا, میں معیار پہ جاتا ہوں. میں کمیشنی حوالوں سے نہیں دیکھتا ہوں, میں کیفیشتی حوالوں سے دیکھتا ہوں. کوانٹیٹیولی نہیں, کوالٹیٹیولی. ایک شخص, 2 شخص, 10 شخص, پھر اکٹھے ہو جاتے لوگ, پوری قوم کی تقدیر بدل جاتی ہے, پوری قوم باہر آ جاتی ہے. اور یہ ہوگا, اور یہی میں کام کر رہا ہوں, آواز دیتا رہوں گا. اب جائیے ذرا تلاش کیجئے اور ذرا چہروں پہ غور کیجئے. یاد ہے ناظرین اکرام مجھ فقیر نے کہا تھا یہ اس طرح عنقریب یہ امریکہ اسرائیل ایران جنگ کے حوالے سے اس طرح چھپتے پھریں گے جس طرح کوئی بدفعلی کرواتے اوپر سے پکڑا گیا ہو اور شرافت کا دعوے دار ہو, علت ہو سے لت ہو سے جو اس کے چہرے کی حالت ہوتی ہے. میں نے کہا آصم منیر کی وہی حالت ہوگی, شہباز شریف کی تو ویسے ہی حالت ہو رہتی ہے. اس نے سوٹ پہنا ہو, جو مرضی کیا ہو, میرا اللہ گواہ ہے, وہ دل کرتا ہے بندہ گزرتے ہوئے پاس سے گزرے سے خیرات کچھ دے دے. اس کی بھی شکل دیکھیے, یہ سب غائب. کدھر گیا وہ بودھی سیکڑا والے دا منڈا, کدھر گئے ان کے مذاکرات, کدھر گئے ان کی سفارت کاری. ہوا نا وہی جو نوشتہ ہے دیوار پر, میں پڑھ رہا تھا, قدرت کا فطرت کا لکھا لوہے مختوم کا عکس سنا رہا تھا آپ کو, وہی ہوا ہے, آگے بھی وہی ہوگا. امریکہ کبھی جنگ میں نہیں کودے گا, اسرائیل کی شامت آئے گی, اسرائیلی قوم نیتن یاہو کے خلاف اٹھ کھڑا ہوگی, یہ اپنے ارادے بدلیں گے, گریٹر اسرائیل کے انخلا کریں گے, جس طرح آئے تھے اسی طرح آہستہ آہستہ واپس جانا شروع کریں گے. ایران کی قیادت میں یہ سارا عرب متحد ہوگا ایک نقطے پر, فلسطینیوں کی آزاد ریاست, ان کے نجائز قبضے کو چھڑوانے. ہاں بہت بڑی بات ہے جو میں کہہ رہا ہوں, ایٹمی طاقت. کیا ہے ایٹمی طاقت ہے تو کیا ہوا, آپ نے روس کا دیکھا نہیں ہے, کہاں گئے تھے اس کے ایٹم بم جب ٹوٹ پھوٹ کر رہ گیا. افغانیوں نے غرور خاک میں ملا کر رکھ دیا. کچھ کام نہیں آتا جب معاشی حالت خراب, کچھ کام نہیں آتا, نہ اسلحہ نہ فوج, جب عوام ساتھ نہ ہو. اسی لیے تو میں کہتا ہوں کہ یہ ان کی اوقات ہی کچھ نہیں ہے. وہ بھائی سمپل بات, میں لاجکس کا آدمی, منطق کا آدمی ہوں. اور بھائی یہ فوج کیسے باعزت ہو سکتی ہے جس کے ساتھ قوم نہیں, جس کے ساتھ قوم کی دعاؤں کی بجائے بد دعائیں ہیں, تحسین کے کلمات کی بجائے گالیاں اور دشنام ہیں. انہیں عزت ملے گی, یہ عزت کے قابل ہوں. نکلی ناظرین اکرام, آپ کو اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک ایسا لیڈر دیا ہے, میں قسم اس رب کائنات کی کھا کر کہتا ہوں, قسم وسم میں نہیں کھاتا ہوں, نکل گیا ایسا لیڈر. قوموں کو کبھی کبھی نصیب آتا ہے, اس کا نصیبہ بنتا ہے. ناظرین اکرام چھوڑیے کہ بزدار کو یہ کر دیے, چھوڑیے فلاں کو یہ کر, یہ غلطیاں ہوگی, اور بندے سے غلطیاں نہ ہو تو وہ سیکھتا کہاں ہے. اور پھر جس بھٹی اور جس کوٹھالی اور جس بیلنے کے اندر وہ روزانہ نکلتا, روزانہ زندہ ہوتا, روزانہ مارا جاتا, اور یہ تنہائی اتنی بڑی نعمت, ہم کلامی, مونولوگ, یہ تو بہت نصیب والوں کا ایسا ماحول میسر آتا ہے. ناظرین اکرام دیکھیے کیسا ڈٹا ہوا. وہ آج کسی نے ایک پوسٹ لگائی ہوئی تھی, اور وہ مجھے یہ نہیں کہ اس لیے اچھی لگی ہے کہ اس میں نواز شریف حقیقت کے نزدیک تھی نا, کہ جب نواز شریف پکڑا گیا تھا سوائے حمل ہونے کے باقی سب بیماریاں اس کو لگ گئی تھی. اور جب یہاں سے گیا تھا چوتھے دن بغیرت آدمی برگر کھا رہا تھا, مفلر ڈال کے وہاں پھر رہا تھا, اور وہ بی بی سرجری. یہ دیکھیے گا ان کا انجام بد بالکل وہ مجھے وٹ پہ دکھائی دے رہا ہے. ناظرین اکرام یہ ایویں میں کہہ رہا, یہ جانے والے ہیں نہ. آپ کو یہ مچھل نظر آئے گا کھگا, آپ دیکھیے بھاگتے کیسے ہیں, ایسی دوڑ آپ نے کبھی نہیں دیکھی ہوگی. چوہوں کو ایسے بھاگتے نہیں دیکھا ہوگا جیسے یہ بھاگیں گے. عنقریب, یہ نہیں ول چھل, کوئی مستقبل بعید کی بات نہیں کر رہا ہوں, مستقبل قریب کی بات کر رہا ہوں. یہ سامنے اٹھیے, ہمت کیجئے, کمر باندھیے. اٹھ باندھ کمر, کیا ڈرتا ہے, پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے. دیکھو تو صحیح, نکلو ذرا باہر. کمزور ترین لوگ یہ, اندر سے ٹوٹے ہوئے, بکھرے ہوئے, ڈرے ہوئے. ان کی جو حالت ہے, ان کے درون خانہ, ان کے باطنی جو کیفیت ہے, اس سے اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے. کسی کی بھی ایسی نہ ہو, سب راستے نے بند نظر آ رہے. موت ہے,
जिसे पिंजरे में बंद कर रखा है इन्होंने। नाज़रीन इकराम, एक फर्ज है जो इस उम्र में भी अदा कर रहा हूं। तमाम नताजो अवाकब से आगाह हूं। अल्लाह का आसरा है और ये यकीन है कि जिंदगी और मौत के फैसले आसमानों पर होते हैं और माजी गवाह है। मैं नहीं कहता, मेरे हजारों साथी गवाह हैं। यही लहजा था, यही आन बान थी। आज से 40 वर्ष पहले शाही कला के अंदर भी यही कुछ था, बालाहसार कला के अंदर भी यही कुछ था। कुछ भी नहीं होता नाज़रीन इकराम, बस बंदे को खड़ा होना चाहिए। कोशिश करूंगा, अपने लिए नहीं, मैं तो दादोस्ताद और जिंदाबाद और मुर्दाबाद इनके सिलसिलों से बाहर का आदमी हो चुका हूं। उठ बुलिया चलो थे चलिए जिथे सारे होवन अन्ने, ना कोई साडी जात पछाड़े ना कोई सानू मन्ने। ये है बातनी कैफियत, लेकिन इसके बावजूद भी मैं चूंकि इन राहों से गुजर कर आया हूं, नौजवानों को मेरा ख्याल है कि बताना जरूरी है। मैं खुद एक अपने सामने एक मिसाल हूं। कल से किताब में दर्ज पढ़ के नहीं सुनाया करूंगा, सफा नंबर बताया करूंगा, फिर जुबानी आपको बताया करूंगा कि क्या हालात दरपेश आए और उन हालात में क्या किया मैंने, ताकि आपको भी ख्याल हो। चलिए आज इतना ही काफी, इस खुशखबरी के साथ कि इनके दिन थोड़े हैं। यकीन कर लीजिए नाज़रीन इकराम, लिख कर रख लीजिए, दिन थोड़े हैं इनके। तैयारी पकड़िए, कमर बस्तगी की जरूरत है। इजाजत दीजिए, मिलते हैं अगले व्लॉग में। पाकिस्तान पाइंदाबाद।